बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे और हर किस्म की मुसीबतों से दूर होंगे। हमारा आज का जो टॉपिक है वो कराची के इलाके अल-फलाह से लापता होने वाली लड़की दुआ ज़हरा से मुताल्लिक़ है, क्योंकि दुआ ज़हरा केस के मुताल्लिक़ जो पेशन गोइयाँ हो रही थी वो दिन ब दिन सच्ची साबित हो रही है। और वो पेशन गोइयाँ जो उसके वालिदैन की तरफ से थी, यानी ये कि दुआ ज़हरा को किसी ने अगवा किया है और ये एक आलमी गैंग है या बैनुल-अक़वामी गैंग जिसको कह सकते हैं, क्योंकि उन लोगों का जो मकसद होता है वो इस तरह की जो यंग लड़कियां होती है उनको जो है ना वरगला कर उसको अपने जाल में फंसा कर फिर किसी दूसरे ममालिक में भेजा जाता है। मगर वीडियो में मज़ीद आगे जाने से पहले हम आपसे दरख्वास्त करते हैं कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। सामीन कराम, कराची से 15 अप्रैल 2022 को लापता होने वाली लड़की दुआ ज़हरा के मामले में उस वक्त एक नया रुख पेश आया जब सुबह पंजाब के ज़िला उकाड़ा की पुलिस ने बताया कि दुआ और उनका शोहर, जो उसका दावेदार है कि मैं उसका शोहर हूँ, वो उसकी तावील में है। उकाड़ा पुलिस की जानिब से एक तस्वीर भी जारी की गई जिसमें इस जोड़े को पुलिस एहलकार के हमरा कड़ा देखा जा सकता था, क्योंकि अव्वल तो ये तासुर किया जा रहा था कि दुआ ज़हरा को किसी ने अगवा किया है और वो अपनी मर्जी से कहीं भी नहीं जा सकती। उकाड़ा के डिस्ट्रिक्ट पुलिस अफसर फैसल गुलजार के मुताबिक दुआ और उनके मुबैना शोहर उस वक्त ताना हवेली लका पुलिस की तहवील में है। DPO का कहना था कि दुआ ज़हरा ने अपने अहल खाना के खिलाफ लाहौर में हरासानी की दरख्वास्त भी दायर रखी है और इसलिए उन्हें अभी कराची पुलिस के हवाले नहीं किया जाएगा, क्योंकि उसकी जान को ख़तरा हो सकता है। इधर लाहौर पुलिस के तर्जुमान का कहना है कि दुआ ज़हरा और ज़हीर को DPO ऑफिस उकाड़ा से लाहौर पुलिस की टीम की हिफाजत में लाहौर लाया जा रहा है, जबकि इस हवाले से कराची पुलिस को भी मुतला कर दिया गया है और IG की हिदायत के मुताबिक कराची पुलिस से ताउन किया जा रहा है। DPO उकाड़ा फैसल गुलजार के मुताबिक दुआ ने एक वीडियो भी जारी किया है। इस बयान में दुआ का मौक़िफ़ है कि वो अपनी मर्जी से घर छोड़कर आई थी और उन्होंने ज़हीर नामी लड़के से कोर्ट मैरिज की है। फैसल गुलजार का मजीद कहना था कि 3 साल कबल PUBG वीडियो गेम के जरिए दुआ ज़हरा और ज़हीर की दोस्ती हुई थी। पुलिस की जानिब से रिलीज की गई वीडियो में दुआ बता रही है कि इनके वालिदैन ज़बरदस्ती इनकी शादी किसी और से करवाना चाह रही थी, जिस पर वो राज़ी नहीं थी। उन्होंने दावा किया कि उन्हें घर में तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, जिसके बाद वो अपनी मर्जी से अपने घर से आई है। दुआ ज़हरा के मुताबिक मुझे किसी ने अगवा नहीं किया, मैं अपने घर से कोई कीमती सामान नहीं लाई, मेरे घर वाले मेरी उम्र गलत बता रहे हैं, मैं बालिग हूँ, मेरी उम्र 18 साल है, मैंने अपनी मर्जी से ज़हीर अहमद से कोर्ट मैरिज की है, किसी की कोई ज़ोर ज़बरदस्ती नहीं है, खुदारा मुझे तंग ना किया जाए, मैं अपने घर में अपने शोहर के साथ बहुत खुश हूँ। ताहम दूसरी जानब दुआ के वालिद मेहदी काज़मी ने मंगल की सुबह एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में दावा किया कि इनकी बेटी की उम्र 18 बरस हो ही नहीं सकती, क्योंकि इनकी शादी को अभी 18 बरस हो ही नहीं है। मेहदी काज़मी का कहना था कि इनकी शादी 7 मई 2005 को हुई थी और इस हिसाब से दुआ की उम्र हरगिज़ 18 बरस नहीं हो सकती। उन्होंने इल्ज़ाम आयद किया कि इनकी बेटी का जाली निकाहनामा तैयार करवाया गया। दुआ के वालिद ने दरख्वास्त की कि इनकी बेटी को वापस कराची लाया जाए और यहाँ बेशक उन्हें चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो में रखा जाए। उन्होंने इस मामले की शफाफ तहकीकात की ज़रूरत पर जोर दिया। ख्याल है कि दुआ ज़हरा कराची के इलाके अल-फलाह से 16 अप्रैल को पुरअसरार तौर पर लापता हो गई थी। गुज़िश्ता रोज़ दुआ का एक मुबैना निकाहनामा सामने आया और इस दस्तावेज में उनकी उम्र 18 साल लिखी हुई थी, जबकि दुआ के वालिद का दावा है कि इनकी बेटी की उम्र रवा माह को 14 साल हो जाएगी। इससे कबल कराची पुलिस की जानिब से ये इत्तला दी गई थी कि दुआ ज़हरा को लाहौर से बाजियाब करवाया गया है।
اس وقت سندھ پولیس کے اعلی افسر ڈپٹی انسپکٹر جنرل کرمنل انویسٹیگیشن ایجنسی کریم خان نے بتایا کہ دعا زہرا اپنی مرضی سے گئی تھی، انہیں اغوا نہیں کیا گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ دعا کاظمی کو لاہور سے تلاش کر لیا گیا ہے اور تاحال وہ لاہور پولیس کی حفاظتی تحویل میں ہے اور جلد انہیں واپس کراچی پولیس کے حوالے کر دیا جائے گا۔ چونکہ یہ واقعہ کراچی کے الپلات تھانے کی حدود میں پیش ہے اور مہدی کاظمی کے مطابق اس سے قبل تو پولیس ان کی بات سننے کو تیار نہیں تھی، تاہم بعد ازاں رینجر، انٹیلیجنس سمیت تمام ادارے متحرک ہو گئے اور یہ سب اس وقت ممکن ہوا جب ظفر عباس کی ویڈیو وائرل ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ ایڈیشنل آئی جی غلام نبی میمن اور دیگر حکام مہدی کاظمی کے گھر پر گئے تھے اور تعاون کی یقین دہانی کرائی تھی۔ ایڈیشنل آئی جی غلام نبی میمن نے اس تاثر کو مسترد کیا کہ پولیس پر اعتماد کا فقدان ہے، چونکہ عدالت نے دعا کی بازیابی کے بعد ان کی عمر کے تعین کے لیے میڈیکل ٹیسٹ کرنے کا حکم دیا تھا۔ سول ہسپتال کراچی کے ریڈیالوجی ڈپارٹمنٹ کے میڈیکل رپورٹ کے مطابق دعا زہرا کی عمر 16 سے 17 سال کے درمیان ہے اور 17 سال کے قریب ہے۔ دعا کے والد مہدی کاظمی کے جانب سے ان نتائج پر تحفظات ظاہر کیے گئے ہیں اور سندھ ہائی کورٹ میں 8 جون کو پیشی کے دوران انہوں نے روسٹ روم پر آ کر کہا تھا کہ میری شادی کو 16 سال ہوئے ہیں، میری بچی 17 برس کی کیسی ہو گئی۔ ان کا موقف ہے کہ ان کی بیٹی کی عمر 14 برس ہے اور کم عمری کی شادی کے لیے ان کا جاری نکاح نامہ بنایا گیا ہے۔ دعا کے والد کا مطالبہ ہے کہ والدین کی موجودگی میں دوبارہ میڈیکل کرایا جائے اور عمر کی تصدیق کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دیا جائے، چونکہ دعا زہرا کی عمر کی تعین کے معاملے پر ان کے والدین کے اعتراضات کے بعد ایڈیشنل پولیس سرجن ڈاکٹر سمیہ طارق سے کہا تھا کہ کسی کی عمر کا میڈیکل ٹیسٹ کے ذریعے تعین کرنے کا طریقہ کار میں کافی ساری چیزوں کو دیکھا جاتا ہے۔ عمر کی تشخیص کے لیے سب سے پہلے پیدائشی دستاویزات کا جائزہ لیا جاتا ہے۔ اگر یہ تصور بھی کر لے کہ دعا کے والدین ان کی عمر نادرہ میں کم لکھوائی، تب بھی وہ 17 سال کی کیسی ہو سکتی ہے، کیونکہ ان کے والدین کا نکاح نامہ 2005 کا ہے، تو بچی اتنی سال پہلے کیسی پیدا ہوئی؟ ان کا کہنا تھا کہ میڈیکل کرتے ہوئے دانتوں کو گننا بھی ضروری ہے اور انسان کے 32 دانت 22 سے 25 سال کی عمر کے دوران پورے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ بلوغت اور جسمانی نشوونما کا جائزہ بھی لیا جاتا ہے۔ مگر ہم دعا زہرا اس سے پہلے بتاتی تھی کہ میں گھر سے اپنی مرضی سے آ گئی اور ٹرین پر لاہور کے لیے ٹکٹ خریدا اور پھر وہاں سے سیدھا پنجاب یونیورسٹی چلی گئی، جہاں میں نے کسی سے موبائل نمبر اپنے شوہر کا ڈائل کر دیا اور وہ میرے پاس آ گیا۔ مگر کل اس نے ایک یوٹیوبر سے انٹرویو کے دوران یہ انکشاف بھی کیا کہ نہیں، میں جو ہے نا لاہور کو بذریعہ موٹر کار آئی اور میں جب بس کے اڈے پر آ گئی تو وہاں پر ایک گاڑی والے کو بتایا کہ میں نے لاہور جانا ہے اور وہاں پر ایک ایمرجنسی ہو گئی ہے، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ ٹھیک ہے میں آپ کو لے کے جاتا ہوں مگر آپ مجھے پیسے دے گی، تو جس پر میں نے کہا بالکل، جب میں وہاں پر پہنچ جاؤں گی تو میں آپ کو پیسے دوں گی۔ یہاں پر دعا زہرا کی جھوٹ بھی آشکارا ہو گئی، کیونکہ اس سے پہلے اس قسم کی بات کا اس نے کوئی ذکر بھی نہیں کیا تھا۔ تو اس سے معلوم ہوتا ہے کہ زہرا کو بالکل ایک پلاننگ کے ذریعے کراچی سے لاہور لایا گیا تھا، مگر چونکہ یہ کیس ایک ٹیسٹ کیس بن گیا تھا اور پولیس اس کیس میں بالکل اچھی طرح انوالو ہو گئی، نہ صرف سندھ کی پولیس بلکہ پنجاب کی پولیس، تو جن لوگوں نے دعا زہرا کو اغوا کیا تھا پھر اس کے لیے مشکل تھا کہ وہ اس بچی کو پاکستان سے کیسے باہر لے کے جائے، تو انہوں نے یہ ڈرامہ رچایا اور انہوں نے ایک اس ظہیر نامی لڑکے کو اس کیس میں انوالو کر دیا کہ آپ اس طرح بتاؤ کہ یہ لڑکی کے ساتھ میری محبت چل رہی تھی اور یہ لڑکی میرے پیچھے آ گئی ہے۔ مگر جو باتیں روز بروز آشکارا ہو رہی ہے اس میں یہ بات بالکل ثابت ہو رہی ہے کہ دعا زہرا کو بالکل اغوا کیا تھا، اور یہ مسئلہ نہ صرف دعا زہرا کا ہے بلکہ پاکستان کی ہر قسم اور ہر کسی کی بیٹی کے لیے یہ مسئلہ ہے۔ تو جتنا جلدی بھی ہو سکے ہم اپنی عدالت سے توقع کرتے ہیں کہ اس کیس کو جلد سے جلد منطقی انجام تک پہنچائے تاکہ اور کوئی لوگ اس طرح کی حرکتیں نہ کر سکے۔